अस्सलाम वालेकुम। छोड़ कर जाने वाले इंसान के दिमाग में खामोशी से ये सब कुछ चल रहा होता है। याद रखिएगा, जो इंसान आपको छोड़कर चला जाता है वो ऐसा नहीं है कि वो आपके बारे में सोचता भी नहीं है, बल्कि वो आपके बारे में सोचता है। और क्या सोच रहा होता है वो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, और ऐसा क्यों सोचता है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को आपने सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना है और एक अच्छा सा कमेंट वो आपने ज़रूर करना है। अच्छा देखिए, यहाँ पर बहुत सारे लोगों का इख्तिलाफ होगा। वो कहेंगे कि जी हमें तो जिस इंसान ने छोड़ा उसने कभी पलट कर हमारी तरफ देखा भी नहीं है, ना कभी हमारा हाल अहवाल किसी से पूछा। वो तो अपनी ज़िंदगी में मगन हो चुका है, वो तो अपनी ज़िंदगी में बड़ा खुश है। हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है जब से वो हमें छोड़ कर गया है। हम डिप्रेशन फेज में हैं, हमें टेंशन है, हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं रहा, हमारी ज़िंदगी में कोई रिलेशनशिप नहीं रहे। हमें अपनी ज़ात हम खो बैठे हैं, हम अपने सारे रिलेशनशिप सब कुछ, अपनी ज़िंदगी का मकसद, सारे ख्वाब सब कुछ भूल चुके हैं। ज़िंदगी तो हमारी ख़राब हो गई है, लेकिन वो बंदा तो वो तो अपनी ज़िंदगी में बड़ा खुश है। तो कब कोई हमारे बारे में सोचता है और कैसे सोचता है? अगर उसने हमारे बारे में सोचा होता तो क्या वो ऐसा करता कि आज हम डिप्रेशन की मेडिसिन खा रहे हैं, आज हमारी ज़िंदगी में कोई जो है वो दोस्त नहीं रहा, इवन कि फैमिली नहीं रही, और पैनिक अटैक हमें होते हैं। आज हमें इतना अरसा हो गया, क्योंकि लोग मेरे पास आते हैं ना, बताते हैं कि जी इतना अरसा हो गया उसने कभी पलट कर ख़बर नहीं ली, ठीक है। और आप कह रहे हैं कि वो इंसान आपके बारे में सोचता है, तो जो जिसके माइंड में हमारी याद जाती हो वो सोचता हो, तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि वो हमारे साथ कॉन्टेक्ट ना करे। देखिए, अमूमन जो चीज़ें मैंने देखी है ना पर्सनली, मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि जब आप अपने आप को तबाह कर लेते हैं, जब आप अपनी ज़िंदगी मतलब पहले ही आपकी स्टक हुई पड़ी होती है एक इंसान कि जब वो आपको हासिल हो जाए तो आप हैप्पी हैं, और वो आपकी ज़िंदगी से निकल जाए तो आपकी ज़िंदगी स्टक। तो पहली कुछ ना कुछ तो आपने अपनी ज़िंदगी को स्टक किया हुआ होता है, रोका हुआ होता है एक जगह पर। लेकिन जब वो बिल्कुल चला जाता है तो आप उल्टा और कुएं में गिर जाते हैं, और आप अपने आप को तकलीफ़ देना शुरू कर देते हैं। और ये मैंने किसी जगह बात पढ़ी थी कि बहुत सारे लोग जो अपने आप को कट लगाते हैं या अपने आप को तकलीफ़ देते हैं, तो उनको अपने आप को तकलीफ़ देकर सुकून मिलता है। तो इतने मतलब वो उनकी मेंटल हेल्थ ख़राब हो चुकी होती है, इतने उनके साथ साइकोलॉजिकल इशू बन जाते हैं। तो याद रखें, जो इंसान ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ता या जिसकी ज़िंदगी बिल्कुल रुकी हुई होती है, जो रोता रहता है, जिसकी ज़िंदगी स्टक हो जाती है, जो अपने आप को एक कमरे तक महदूद कर लेता है, जिसकी ज़िंदगी का कोई मकसद, कोई पर्पज़ नहीं होता, कोई उसके बारे में नहीं सोचता, बल्कि छोड़ने वाला वो खुश हो रहा होता है कि यार शुक्र है मैंने इस मुसीबत से जान छुड़ाई है, अगर मैं इसके साथ होता तो आज मैं भी इसी लेवल पर होता, ठीक है। तो मैंने इसको छोड़ दिया तो देखो मैं ज़िंदगी में आगे ग्रो कर गया हूँ, मूव ऑन कर गया हूँ, आज मैं फाइनेंशियली स्ट्रांग हो गया हूँ, इमोशनली स्ट्रांग हो गया हूँ, मेरे दोस्त हैं, खुशियाँ, आज लोग मेरे पीछे भागते हैं। लेकिन उसको देखो तो वो लोगों को मिसाल बनाकर आपकी तरफ दिखाता है कि ये देखो मैंने इसको छोड़ा है, आप बताओ मैंने ठीक किया या गलत किया है। तो ऐसे इंसान के साथ तो कोई इसको याद नहीं करता, या कभी किसी को कोई दुख या तकलीफ़ नहीं होती कि मैंने इसको छोड़ दिया है। अब सोचता वो इंसान है आपके बारे में जब आप अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग बनाते हैं, आप रोते नहीं हैं, आप गिला शिकवा नहीं करते, आप अपने आप को कट नहीं लगाते, आप अपने आप को एक कमरे तक महदूद नहीं करते, आप अपने दोस्तों के साथ ताल्लुकात ख़त्म नहीं करते, बल्कि आप बाहर निकलते हैं, दोस्तों के साथ घूमते फिरते हैं, अपनी ज़िंदगी में खुश होते हैं, और इतने ज़्यादा इमोशनली स्ट्रांग बन जाते हैं आपके किसी इंसान के ऊपर आप डिपेंड नहीं रहते कि कोई आपको छोड़ कर चला गया है तो आप उसके बारे में उसको याद करके रोते नहीं हैं, बल्कि आप ये सोचते हैं कि वो तो मेरी ज़िंदगी से निकल गया है तो क्यों ना मैं उसके पीछे सारी ज़िंदगी रोता रहूं और अपने आप को तकलीफ़ देता रहूं, तो मैं भी ज़िंदगी में आगे मूव ऑन कर जाऊं।
جب آپ یہ سوچتے ہیں اور ایکشن کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں، زندگی میں آگے بڑھتے ہیں، اس وقت وہ انسان آپ کے بارے میں سوچنا شروع کرتا ہے۔ پھر اس انسان کو حیرت ہوتی ہے کہ یہ بندہ، یہ تو میرے سے بات کرنے کے لیے اتنی منتیں کرتا تھا، روتا تھا، یہ اتنا ایموشنلی اسٹرانگ کیسے بن گیا، یا یہ زندگی میں اتنا موو آن کیسے کر گیا، یہ زندگی میں اتنا خوش کیسے اس نے رہنا شروع کر دیا۔ تو وہ اس وقت سوچنا شروع کرتا ہے۔ اور جب آپ اپنے آپ کو قابل بناتے ہیں، آپ زندگی میں آگے کسی بھی فیلڈ میں اپنا نام کماتے ہیں، اپنے آپ کو منواتے ہیں، اور اس وقت جب وہ انسان دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یار میں نے بہت بڑی مسٹیک کی، یہ انسان تو بڑا قابل انسان تھا۔ تو اس وقت پھر وہ اذیت میں ہوتا ہے، تکلیف میں ہوتا ہے کہ میرے سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے۔ پھر وہ کسی نہ کسی ریسورس سے آپ کی طرف واپس بھی آتا ہے۔ پھر وہ دیکھتا ہے کہ اب آپ کہاں پہنچ چکے ہیں۔ لیکن جب آپ زندگی میں آگے موو آن کر جائیں گے، قابل انسان بڑھ جائیں گے، اس وقت آپ کے دل میں اس کی محبت نہیں رہے گی۔ میں آپ کو یہ بڑی پکی بات بتا رہا ہوں کہ جب وہ واپس آئے گا، اس وقت آپ کو کوئی خوشی نہیں ہوگی، مطلب آنے کی خوشی نہیں ہوگی، جانے کا غم نہیں ہوگا، کیونکہ آپ اس وقت اتنے زیادہ اسٹرانگ بن چکے ہوں گے، آپ کی زندگی کا ایک مقصد بن چکا ہوگا، ایک ویژن بن چکا ہوگا، آپ نے اپنی زندگی کے خواب دیکھ لیے ہوں گے۔ اس وقت اگر وہ واپس بھی آیا تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنا۔ پھر وہ آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے، کتنی آپ کی پکچرز کو دیکھتا ہے چھپ چھپ کر، آپ کے سٹیٹس کو دیکھتا ہے، آپ کی پوسٹوں کو دیکھتا ہے، پھر آپ کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑنا۔ اور میں اگین یہ بات دہرا رہا ہوں کہ جب آپ اپنے آپ کو اپنی ذات تک محدود کر لیں گے، زندگی میں آگے نہیں بڑھیں گے، تو پھر وہ انسان خوش ہوگا اور آپ تکلیف میں ہوں گے۔ لیکن جس دن آپ نے اپنے آپ کو قابل بنا لیا، اپنا جلدی زندگی میں موو آن ہو گئے، اپنی زندگی کا مقصد ڈھونڈ لیا، اپنی زندگی میں خواب بنا لیے، اور مضبوط انسان تب ہوتا ہے کہ جب انسان کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق، ایک رشتہ بن جاتا ہے۔ آپ دنیا کی کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں، ٹھیک ہے، کسی بھی پروفیشن میں چلے جائیں، اور ایون کہ میں یہاں تک کہتا ہوں کہ آپ کسی بھی انسان کے ساتھ ریلیشن شپ بنانا چاہیں اور اپنی ساری جو ہے انرجی اس کے اوپر لگا دیں، اس کے اوپر ریسرچ کرنے کی اور اس کو جاننے پرکھنے کی، جتنا ذہن ہے آپ کے پاس، دنیا بھر کی ساری سائیکالوجی کی بکس پڑھ لیں، ہیومن سائیکالوجی ریڈ کر لیں، بڑے بڑے سائیکالوجسٹ، سائیکیٹرسٹ اور جو پرسنالٹی کو انالیسس کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو بلا کر بٹھا لیں سامنے۔ مطلب آپ اپنی زندگی کا ایک فریم، ایک کرائیٹیریا بنا لیں کہ جی مجھے ایسا انسان چاہیے۔ لیکن میں آپ کو بڑی پکی اور بڑی پتی کی بات بتا رہا ہوں، اور یہ اپنی زندگی کے ایکسپیرینس سے اور بہت سارے لوگوں کے ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں کہ زندگی میں اچھے لائف پارٹنر کا آنا، یا آپ کی کمپنی میں کوئی اچھے امپلائیز کا آنا، نیک انسان کا آنا، وہ اللہ کے کرم سے ہوتا ہے۔ اس میں انسان کو کوئی کمال نہیں ہے۔ اللہ بھیجتا ہے آپ کی زندگی میں وہ لوگ جو آپ کو لے کر آگے بڑھتے ہیں، جو آپ کی زندگی میں ویلیو ایڈ کرتے ہیں، اور یہ تب اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے جب آپ کا رشتہ اپنے رب کے ساتھ مضبوط ہوتا ہے۔ جب آپ کی اللہ کے ساتھ دوستی ہوتی ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے، آپ کی ہیلپ کرتا ہے، آپ کی زندگی میں نئے راستے کھولتا ہے، نئے لوگ بھیجتا ہے۔ آپ کو اپنی زندگی کا مقصد وہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ مجھے زندگی میں یہ کرنا ہے اور وہاں تک پہنچنا ہے۔ یہ تب ہو سکتا ہے جب آپ کا اللہ کی ذات کے ساتھ رشتہ مضبوط ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔